والنظر إلى العالم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان المجيد ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. غوث اعظم ومنی فی سر ساما مددی قبل ایدی مددی کعبی ایما مددی وگردابی ولا افتاد کشتی ضعیفانی سکشتارات پشتی وحق خواجہ عثمان غارونی مدد کن یا معین الدین چشتی قادریم ناری آغوث اعظم میزنم رمز شیخ احمد رضا خواہ قطب علم میزنم قادریم ناری آغوث اعظم میزنم رمز مرشد متقی مفتی اعظم میزنم خدا کے دین کی حقانیت کے دونوں شاہد ہیں معین الدین اجمیری مغی الدین جیلانی. یا خدا بگری جناب مصطفیٰ امداد کن یا رسول اللہ غاز بگری خدا امداد کن امداد کن امداد کن نظرن جگم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر. اب تو بول دو یار اسی سے کام لے رہے لوگ بول دیا کرو. آئیے حضرات اب یہ بھی خطبہ مسنونہ کے بعد جس احادیث کریمہ کی تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اس کے متعلق کچھ عرض و معروف کرنے سے قبل بہتر اور مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ مراد سب سے پہلے اپنے آقائی نامدار مدنی تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار ہم غریبوں کے غم گسار بے کسوں کے کس بے بسوں کے بس سید ابرار و اخیار نائب پروردگار سیاہ گلا مقام مالک انسوجا عرب کے ناقہ سوار مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت نو شہی بزم جنت شافعی روز محشر ساقی حوض کوثر سنہری جاریوں میں آرام فرمانے والے اندھیری قبر میں کام آنے والے کل بروز قیامت اپنی زبانی نبوت سے شفاعت کا جافزہ مزدہ سنانے والے شوہر عائشہ گوہر خدیجۃ الکبریٰ والد فاطمہ الزہرا شمس الدحا بدر الدجا نور الہدا کی بارگاہ میں اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے نہایت و عقیدت و محبت کے ساتھ پڑھیں بآواز بلند اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و کریمنا و حبیبنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ
वसल्लम। मोहतरम हज़रात, काफी समय से बहुत बड़ी बड़ी बेहतरीन अंदाज में आपने नातो मनाक़िब पर समाअत की, और मुझसे पहले आपकी बस्ती के जो हमेशा रेगुलर कंटिन्यू आप यहाँ रहते हैं, आपको बहुत ही बेहतरीन अंदाज में वाज़ो नसीहत की। उनके बाद अली जनाब हाफिज़ कारी अय्यूब रज़ा साहब कबीला मर्दाज़िल्लाहुल आली ने भी बड़ी ही बेहतरीन अंदाज में आपके सामने अपना खिताब रखा। आप हज़रात ने बड़ी ही दिलजोई के साथ समाअत किया। उनसे कबल पेशतर मेरे अब्दुल अजीज़ हाफिज़ कारी खतीब व इमाम बख्शा मोहतशिम रज़ा सल्लल्लाहु ने भी बड़ी बेहतरीन अंदाज में आपके सामने अपनी बात रखी और आप हज़रात ने समाअत की। और सबसे बड़ी खुशी की बात तो ये है कि हमने बहुत सी शादियाँ देखी, बहुत से शादियों के प्रोग्राम किए, बहुत से शादियों में महफिल मीलाद का इनेकाद हुआ, लेकिन हमने लोगों को बुला करके पढ़वाते हुए तो देखा, लेकिन किसी नौशे को आज पहली बार पढ़ते हुए देखा। बचल के बोलो सुभान अल्लाह। काश अगर हर घर में ऐसा हो जाए तो क्या बात है। खुद दूल्हे मियाँ में खड़े होकर के अपना कलाम आप हज़रात के समातों के हवाले किया। ऐ खुदा नसीबी को मेरे इस तरह जगमगा देना, बड़ी ही खुशी की बात है और हर नौजवान को ये होना चाहिए। लेकिन हम भी चंद लम्हात के लिए आपके सामने हाजिर हैं। अगर आप झेल सको चंद मिनट तो अपने लबों को खोल के बोलो कि हाँ हम बर्दाश्त करना जानते हैं, तब तो हम कोई बात शुरू करें। पता लगा इधर से शुरू करें इधर से खत्म हो जाए तो उसका कोई मतलब नहीं निकलता है। इजाजत दो सब, तब बोले हम सब लोग मचल के बोल दो इश्क़ रसूल में अपने दोनों हाथों को उठा के बोलो या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या नबी अल्लाह, या हबीब अल्लाह। इससे दुआ है कि जिसने हाथ उठाए परवरदिगार आलम इनके हाथों को उठाने के सदके में परवरदिगार आलम इनकी तमाम दुनिया की जो भी जायज़ एक तमन्ना ही अपने हबीब के सदके में काबिल और कबूल फरमाए। तो आइए हज़रात, चंद बातें आप हज़रात के सामने रखूंगा। उससे पेशतर चंद अशार बेटी के ताल्लुक से जो मेरा माहौल रहता है, जहाँ बेटे की शादी हो या बेटी की हो, मैं चंद अशार हैं वो गुनगुनाता ज़रूर हूँ। हालांकि मेरी आवाज़ इस लायक नहीं है, आवाज़ इनकी भी अच्छी है, इनकी भी अच्छी है, इनकी भी अच्छी है, इनकी भी अच्छी है, तो मेरी भी इतनी बुरी नहीं है जितनी तुम समझ रहे हो। मसल के बोलो सुभान अल्लाह। इसलिए बोल रहा हूँ ताकि तुम्हें यार थोड़ी सी हंसी आ जाए और तुम थोड़ा मूड में आ जाओ, इसलिए बोलना कि बोलने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मिंबर रसूल बड़ी अच्छी जगह है, यहाँ बैठ करके हंसने हंसाने की बात नहीं की जा तो बेहतर है। लेकिन इसलिए बोला ताकि तुम्हारा दिल जो है जिंदा हो जाए। ना घबराओ मुसलमानों, खुदा की शान बाकी है, अभी इस्लाम जिंदा है, अभी कुरान बाकी है। ना घबराओ मुसलमानों, खुदा की शान बाकी है, अभी इस्लाम जिंदा है, अभी कुरान बाकी है। और ये काफिर क्या समझते हैं जो अपने दिल में घसते हैं अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी। तो जो हज़रात अपनी बेटियों से मोहब्बत करते हैं वो मुलाहिज़ा फरमाएं, और जो बेटों से मोहब्बत करते हैं ना वो खामोश बैठे रहें। बिल्कुल जो बेटियों से मोहब्बत करते हैं वो सुभान अल्लाह बोलें कि ज़माने भर में बड़ी घर की शान बेटी से, ज़माने भर में बड़ी घर की शान बेटी से, और महकता रहता है दिल का जहान बेटी से। अब जिसकी शादी नहीं है वो सोच रहा हम कैसे करके बोले हमारी बेटी नहीं, बेटी नहीं है, बहन तो है, माँ तो है ना। कि ज़माने भर में बड़ी घर की शान बेटी से, और महकता रहता है दिल का जहान बेटी से। जरूरी नहीं बेटा से ना मुराशन हो, जरूरी नहीं बेटा से ना मुराशन हो। मेरे नबी का चला खानदान, मेरे नबी का चला खानदान बेटी से। लग रहा तुम बेटों से मोहब्बत करते हो यार, बड़े खामोशी से बैठे होते, बोल दिया करो यार।
صرف ہونٹوں کی تو ضرورت ہے، جنبش کرو ہونٹوں کو، حرکت لاؤ زبان کو، تو سبحان اللہ بول دو۔ سبحان اللہ۔ کہ مہکتا رہتا ہے دل کا جہان بیٹی سے، ضروری نہیں بیٹا سے نام روشن ہو، میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے۔ اور دو تین اشعار اور ہیں، وہ بھی ملاحظہ فرما لیں۔ قسمت سے جن کے گھر میں بھی آتی ہے بیٹیاں، قسمت سے جن کے گھر میں بھی آتی ہے بیٹیاں، قسمت سے جن کے گھر میں بھی آتی ہے بیٹیاں، کہ قسمت سے جن کے گھر میں بھی آتی ہے بیٹیاں، قسمت سے جن کے گھر میں بھی آتی ہے بیٹیاں، ارے رحمت خدائی پاک کی، رحمت خدائی پاک کی لاتی ہے بیٹیاں، رحمت خدائی پاک کی لاتی ہے بیٹیاں، قسمت سے جن کے گھر میں بھی آتی ہے بیٹیاں۔ اور اگلا بند ملاحظہ فرمائے، بڑے خوبصورت انداز میں شاید نے لکھا ہے، لیکن تم اپنی عادت سے چوک گئے، تمہیں دھکا مارنا پڑ رہا، بار بول دیا کرو یار، چل کے بولتے رہو تبھی تو بات بنے گی۔ کیا لکھا ہے شاعر نے کہ بیٹوں سے کم نہ سمجھو انہیں دوست تو کبھی، بیٹوں سے کم نہ سمجھو انہیں دوست تو کبھی، بیٹوں سے کم نہ سمجھو انہیں دوست تو کبھی، بیٹوں سے کم نہ سمجھو انہیں دوست تو کبھی، سوئے ہوئے نصیب، سوئے ہوئے نصیب جگاتی ہے بیٹیاں، سوئے ہوئے نصیب جگاتی ہے بیٹیاں، رحمت خدا پاک کی لاتی ہے بیٹیاں۔ اس منطبت کا سب سے لاسٹ بند، آخری بند ملاحظہ فرمائے۔ اگر اشعاری پڑھتا رہوں گا تو گفتگو کب کروں گا؟ تو تم بھی سوچ رہے ہو کہ یہ شعر پڑھتا رہے گا تو گفتگو کب کرے گا، کب مائک پہ سے ہٹے گا، کب ہمیں کھانا ملے گا؟ سب کے دل میں ہوگی یہ خواہش، لیکن لاسٹ بند ملاحظہ فرمائے کہ ایک اجنبی کے گھر کو بسانے کے واسطے، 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 بابل کے گھر کو چھوڑ کے، بابل کے گھر کو چھوڑ کے جاتی ہے بیٹیاں، بابل کے گھر کو چھوڑ کے جاتی ہے بیٹیاں، رحمت خدائی پاک کی لاتی ہے بیٹیاں، قسمت سے جن کے گھر میں بھی آتی